अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं टैक्स दोस्ती पॉडकास्ट। और टैक्स दोस्ती पॉडकास्ट अवेलेबल है एप्पल पॉडकास्ट पे भी, और आपके जो फेवरेट जो पॉडकास्ट चैनल्स हैं जहाँ से गूगल पॉडकास्ट वगैरह उन पर है। ये बेसिकली जो है anchor.fm /एंथनी सिलर विलियम्स, ये हमारा प्रोफाइल है टैक्स दोस्ती का। और आज हम एपिसोड सुनेंगे वाई डू आई पे एडवांस टैक्स इन पाकिस्तान। इसका लिंक आपको यहाँ यूट्यूब चैनल टैक्स दोस्ती का जो आप देख रहे हैं उस पर मिल जाएगा, ताकि अगर आप अपना मोबाइल पे देख रहे हैं तो आप क्लिक करके इस पर आके सब्सक्राइब कर सके। वरना आप अगर एप्पल पॉडकास्ट या गूगल पॉडकास्ट में जाके टैक्स दोस्ती लिखेंगे तो टैक्स दोस्ती पाकिस्तान, तो ये हमारा पॉडकास्ट चैनल आ जाएगा। इसमें प्रीवियसली हमने फॉरेन करेंसी अकाउंट्स वगैरह और ओवरसीज़ के लिए बात की है। उर्दू में ये चैनल होता है अब। और आज हम बात करेंगे कि जब आप एडवांस टैक्स के हवाले से, जब आप इमूवेबल प्रॉपर्टी पाकिस्तान में परचेज़ करते हैं तो आपसे एक सर्टेन परसेंटेज के हिसाब से गवर्नमेंट एडवांस टैक्स लेती है। उसकी हिस्ट्री क्या है, कैसे पे होता है, तो इस पॉडकास्ट को मैं स्टार्ट करूँगा अभी। और बेसिकली जो है इस मकसद ये है इस वीडियो का, ताकि आपको आइडिया हो कि ये रिसोर्स भी एक अवेलेबल है जो आप चलते फिरते, क्योंकि स्पॉटिफाई पे भी आप सुन सकते हैं इसको जब आप गाड़ी में होते हैं या वैसे। और कोशिश है कि इस पॉडकास्ट में, पॉडकास्ट फॉर्मेट में जिसमें सिर्फ ऑडियो होती है, उसमें वो कुछ बातें किए जाएँ जो शायद वीडियो में या स्क्रीन रिकॉर्डिंग में वो चीज़ें रह जाती हैं, क्योंकि फोकस कंटेंट पर होता है उसमें। तो यहाँ पर बहुत सारी कैजुअल बातें जो कस्टमर्स भी कभी कभार पूछते हैं या बहुत ज़्यादा टैक्स के फोरम्स पे पूछी जाती हैं, तो वो सवाल होते हैं। तो मैं इसको स्टार्ट करता हूँ, और इसके अलावा जो हम और भी एपिसोड्स बनाते रहेंगे तो वीडियो की सूरत में भी यूट्यूब पे आपके साथ शेयर करेंगे। इसका लिंक जो है आपको वीडियो के नीचे मिल जाएगा। और उसके अलावा यूट्यूब पे टैक्स दोस्ती की जो वीडियोस होती हैं उनमें taxdosti.com पेज का और हर एक का लिंक मिलेगा। आप इस पॉडकास्ट को देखें भी और सुने भी। और जो है क्वेश्चंस हो तो नीचे कमेंट्स में पूछ सकते हैं। उसके अलावा ये कॉन्वर्सेशन, कंटिन्यूस कॉन्वर्सेशन हमारे क्लाइंट्स, फैंस और टैक्स पेयर्स की हमारे व्हाट्सएप ग्रुप वगैरह पे चल रही है। उसी सिलसिले में ये पॉडकास्ट है। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आप सुन रहे हैं टैक्स दोस्ती पॉडकास्ट। और टैक्स दोस्ती पॉडकास्ट सुनने का मकसद ये है कि आप जानना चाह रहे हैं इनकम टैक्स की कोई बात, सेल्स टैक्स की पाकिस्तान में, या टैक्सेस के हवाले से आपके जो कन्फ्यूजन्स हैं, फियर्स हैं, वो सुनने के लिए आपने पॉडकास्ट में आए हैं। तो आज हम बात कर रहे हैं कि जब भी मैं अपनी इमूवेबल प्रॉपर्टी, यानी प्लॉट हो गया, घर हो गया, फ्लैट हो गया, कमर्शियल प्रॉपर्टी हो गई, जब भी मैं पाकिस्तान में बेचता हूँ तो मुझे एडवांस टैक्स पे करना पड़ता है। तो आज इस पॉडकास्ट में हम 2-3 चीज़ें डिस्कस करेंगे। एक तो इस वक्त हम हैं टैक्स ईयर 2023 में। तो इस साल अगर आप अपनी प्रॉपर्टी, इमूवेबल प्रॉपर्टी सेल करेंगे तो एज ए सेलर आपसे एडवांस टैक्स किस रेट पे डिडक्ट होगा। उसके अलावा हम हिस्ट्री देखेंगे कि ये एडवांस टैक्स कब से शुरू हुआ, क्योंकि इस साल गवर्नमेंट ने आपकी जो वेल्थ स्टेटमेंट है वो और जो एसेट्स आप होल्ड करते हैं उन पे भी जो है टैक्स लगा दिया है सेक्शन 7E के तहत, जिसको टैक्स ऑन डीम्ड इनकम कहते हैं। तो इसका और ये जो सेलिंग के टाइम पर आप टैक्स पे करते हैं, इसका एक बड़ा इंटरेस्टिंग रिलेशन है जो आखिरी सेगमेंट में आपको बताएंगे, जो गुड न्यूज़ सुप्रीम कोर्ट हमें दे सकती है आने वाले सालों में। तो इस सेगमेंट में सबसे पहले बात करेंगे कि टैक्स ईयर 2023 में जो है, जब आप अपनी इमूवेबल प्रॉपर्टी बेचेंगे तो आपको कितना जो है, किस रेट से एडवांस टैक्स पे करना होगा, और वो एडवांस टैक्स किस वैल्यू पे कैलकुलेट होगा। तो सुनते रहें टैक्स दोस्ती पॉडकास्ट।
یہ اس پوڈکاسٹ کے مختلف سیگمنٹس ہیں جو آپ سن رہے ہیں. تو ہم بات کر رہے تھے کہ اس سال یعنی 1 جولائی 2022 سے لے کے 30 جون 2023 کے درمیان اور ان دونوں ڈیٹس کو شامل کر کے اگر آپ کوئی پراپرٹی ٹرانزیکشن کرتے ہیں جس میں آپ کے پاس کوئی بھی اموویبل پراپرٹی، اور اموویبل پراپرٹی بیسکلی کہتے ہیں کوئی بھی چیز جو زمین میں گاڑی ہو، جیسے پلاٹ ہو گیا، پلاٹ کے اوپر جو آپ نے فلیٹ ہاؤس یا کوئی فارم ہاؤس کچھ بھی کھڑا کیا، کوئی بلڈنگ کھڑی کی ہے، کمرشل ایریا کے پلاٹس، بلڈنگز، یہ سب کچھ آپ کی جو ہے اموویبل پراپرٹی میں آتے ہیں. تو جب آپ یہ سیل کریں گے، بیچیں گے، تو آپ کو جو ہے سب سے پہلے فائلر بننا بہتر ہوگا، کیونکہ جو ٹیکس ریٹس اپلائی ہوں گے ایڈوانس ٹیکس کے، وہ اپلائی ہوں گے دیکھتے ہوئے کہ یہ شخص ٹیکس فائلر ہے پاکستان میں یا یہ نان فائلر ہے. تو اس کا اپنا پروسیجر ہے اور پوڈ کاسٹ میں ہم بات کرتے رہتے. آج ہم بات کر رہے ہیں کہ آپ پہ کیا ریٹ اپلائی ہوگا. تو ریٹ جو ہے وہ اگر آپ فائلر ہیں اور آپ اپنی پراپرٹی سیل کرتے ہیں تو 2% آف دی فیئر مارکیٹ ویلیو، جس کو بیسکلی FPR ویلیو کہتے ہیں. پاکستان میں جو ٹیکس کلیکشن کی اتھارٹی ہے، فیڈرل بورڈ آف ریونیو، اس نے مختلف ایریاز کی ویلیوز جو ہے کیلکولیٹ کی ہوئی ہے کہ DHA لاہور کی یہ ویلیو ہے اور بحریہ کراچی کی یہ ویلیو ہے اور بہت ساری ایریاز کی، کینٹ کی اور مختلف سٹیز میں. تو اس ویلیو کے حساب سے اس ویلیو کو کیلکولیٹ کیا جائے گا. سپوز کریں وہ مرلے کے حساب سے ہوتی ہے، تو آپ نے ایک کنال لیا ہے تو 20 مرلے کی جگہ بن گئی، تو اس کو آپ جو ہے 20 مرلے کی ویلیو سے، پر مرلہ کی ویلیو سے ملٹیپلائی کر کے جو بھی ویلیو آئے گی، پراپرٹی نارملی لاکھوں اور کروڑوں روپے میں آتی ہے، تو اس کا 2% آپ کو ایڈوانس ٹیکس کے طور پہ پے کرنا ہوگا، along with other taxes جس پر ہم بات کریں گے. یہ ہم نے پراپرٹی کے حوالے سے اس لیے یہ ٹاپک سٹارٹ کیا. تو اگر آپ فائلر ہیں، اگر آپ نان فائلر ہیں تو آپ سے 4% ڈیڈکشن ہوگی اور ویلیو وہی ہوگی FPR کی مرلہ کے حساب سے، اور پھر آپ نے جتنے مرلہ لیا اس سے ملٹیپلائی کر کے وہ ایکچوئل ویلیو جو آپ سیلر اور بائر کے درمیان ایکسچینج کریں گے وہ سپریٹ ہوگی. ڈیفینیٹلی وہ ایگزیکٹلی سیم نہیں ہو سکتی، لیکن یہ جو ایڈوانس ٹیکس سیکشن 236C آف دی انکم ٹیکس آرڈیننس کے تحت ہے، وہ اس طرح کیلکولیٹ ہوگا. تو یہ تو ہے ریٹ ٹیکس ایئر 2023 کے لیے، اور یہ ریٹ چینج ہوتا رہتا ہے اور ڈراسٹکلی چینج بھی ہوا ہے. اور ابھی جب ہم آگے ہسٹری کی بات کریں گے تو میں آپ کو بتاؤں گا یہ کب سے سٹارٹ ہوا. نیکسٹ سیگمنٹ میں ہم ایک بڑی امپورٹنٹ بات کریں گے کہ کیسے سیلرز کو آف اموویبل پراپرٹی کو پینلٹی لگ رہی ہے، خاص طور پہ ان کو جو فائلر نہیں ہے، اور کیوں نہیں وہ فائلر. تو وہ سب باتیں ہم کریں گے نیکسٹ سیگمنٹ میں. آئی ہوپ کہ اب آپ کو کلیئر ہے. اور یاد رکھیں ٹیکس لاز چینج ہوتے ہیں، ہو سکتا ہے گورنمنٹ ایک اور بجٹ پیش کرے، اور اس وقت ہم اگست 2022 میں ہیں، تو دسمبر میں وہ ڈیسائیڈ کرے کہ جی سیلر کا ریٹ جو ہے وہ فائلر کا 2% کی بجائے اس سے زیادہ ہو جائے اور نان فائلر کا 4% کی بجائے کچھ اور ہو جائے. تو آپ نے لیگل پروفیشنل ایڈوائز لینی ہے اپنی ٹرانزیکشن کرنے سے پہلے. ان پوڈ کاسٹ کا مقصد ہے کہ آپ کو جنرل انفارمیشن دیں. تو نیکسٹ سیگمنٹ میں بات کرتے ہیں کہ سیلر پہ کیسے ایک پینلٹی لگائی ہے گورنمنٹ نے اس سال، خاص طور پہ جو نان فائلر ہے. تھینک یو. جی، اب جو ویڈیو آپ دیکھ رہے ہیں یہ آج 28 اگست 2022 ہے، اور گورنمنٹ نے کچھ چینجز کی ہیں تو وہ ہم بتائیں گے. آپ سن رہے ہیں ٹیکس دوستی پوڈ کاسٹ. میں ہوں آپ کا ٹیکس دوست اور ٹیکس ہوسٹ اینتھنی ولیمز. اور ٹیکس ایئر 2023 جو 1 جولائی 2022 سے سٹارٹ ہوا اور 30 جون 2023 کو ختم ہوگا 2023 کو، اس میں گورنمنٹ نے جو سیکشن 236C ہے اس میں ایک پورشن یا ایک کلوز انہوں نے ریموو کر دیا ہے جو یہ کہتا تھا
यानी पिछले साल तक टैक्स ईयर 2022 तक और इससे पहले भी, कि जो सेलर है जब वो 4 साल बाद या प्रीवियस ईयर्स में 8 साल बाद भी था, 6 इयर्स बाद भी था, कभी कभार 2 इयर्स बाद भी था, कि वो जब प्रॉपर्टी बेचेगा तो फिर उसको एडवांस टैक्स पे करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और उसकी वजह ये है कि एक टाइम पीरियड है जिसके बाद अगर आप अपनी इमूवेबल प्रॉपर्टी बेचेंगे तो आपको कैपिटल गेन टैक्स नहीं होगा, CGT। और बेसिकली ये जो एडवांस टैक्स गवर्नमेंट कलेक्ट कर रही है, ये उसी एडवांस टैक्स जो CGT है उसके अगेंस्ट कलेक्ट कर रही है, क्योंकि अनफॉर्चुनेटली गवर्नमेंट आप पे और मुझ पे ट्रस्ट नहीं करती कि ये शख्स जो है अपनी प्रॉपर्टी बेचेगा। और आपको पता है अगर प्रॉपर्टी आप थोड़े अरसे बाद भी बेचे, पाकिस्तान में नॉर्मली 3 से 5 साल बाद बेचे, तो आपको एक अच्छा कैपिटल गेन हो जाता है। आपने अगर वो प्रॉपर्टी 50 लाख की ली थी तो पॉसिबल है कि वो 1 करोड़ या 1.5 करोड़ की हो जाए। तो वो जब आप अपनी टैक्स रिटर्न में शो करते हैं तो ज़ाहिर बात है वो जो गेन है वो टैक्सेबल है। लेकिन इमूवेबल प्रॉपर्टी के लिए रूल्स हैं, और वो ये रूल है कि आप अगर एक सर्टेन होल्डिंग पीरियड के बाद बेचें तो आपको वो टैक्स पे नहीं करना पड़ेगा। लेकिन सेलर के लिए ये रूल एक तरह से बन गया है कि वो चाहे 2 इयर्स, 5 इयर्स, 20 जब भी बेचेगा, और ये बात हो रही है टैक्स ईयर 2023 की, ऐसा कोई रूल जो है टैक्स ईयर 2022 में नहीं था। नेक्स्ट ईयर के लिए तो जब लॉ आएगा तो देखेंगे, लेकिन टैक्स ईयर 2023 में जब आप बेचेंगे और उस साल आपको प्रॉपर्टी होल्ड किए हुए 20 इयर्स भी हो गए, 40 इयर्स भी अगर हो गए, तो आपसे फाइलर के हिसाब से 2% या नॉन फाइलर के हिसाब से 4% डिडक्शन होगी। तो ये एक पेनल्टी है कि इवन अगर आप बहुत टाइम तक भी होल्ड कर रहे हैं तो गवर्नमेंट आपसे एडवांस टैक्स डिडक्ट करेगी, जो फिर आप क्लेम बैक कर सकेंगे अपनी टैक्स रिटर्न 2023 की जब आप फाइल करेंगे। अब ऐसा क्यों हुआ है, तो एग्ज़ाम्पल मैं इस तरह दे सकता हूँ, और ये बिल्कुल जनरल एग्ज़ाम्पल है कि क्वेरीज़ मुझे बहुत सारी आती हैं सारा दिन व्हाट्सएप पे, हमारा taxdosti.com वेबसाइट पर, ईमेल पे और फ़ोन कॉल्स के थ्रू जो है, और जो जूम मीटिंग्स होती हैं 1-on-1 पोटेंशियल क्लाइंट्स के साथ, उसमें बहुत सारे क्लाइंट्स फाइलर नहीं बनना चाहते, चूँकि प्रॉपर्टी उन्होंने डिस्ट्रीब्यूट की होती है फैमिली में, तो फैमिली का कोई मेंबर की प्रॉपर्टी वो बेच रहे होते हैं, और वो चाह रहे होते हैं कि अगर वो स्टे एट होम पर्सन है या वो अभी अडल्ट हुआ है या हुई है या कोई और वजह है, तो वो उसको फाइलर ना बनाए, उसके भी इनकम नहीं है, या और भी रीजंस हैं जो जेन्युइन है कि अगर किसी की इनकम नहीं है तो उसको टैक्स रिटर्न नहीं फाइल करनी, लेकिन फाइलर बनना अब एक सेपरेट रिक्वायरमेंट हो गया। तो उस हवाले से गवर्नमेंट ने फील किया कि लोग जो है डिस्पाइट द फैक्ट कि वो जो है कैपिटल गेन भी उनको होता है, लेकिन वो टैक्स नेट में नहीं आते, और वो इस लूप होल से फ़ायदा उठा रहे थे टैक्स अपना गवर्नमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से, कि वो जो होल्डिंग पीरियड जो 2 साल या 4 साल या 6 साल या 8 साल का होल्डिंग पीरियड था, उस टाइम तक होल्ड करते थे, और जैसे ही होल्डिंग पीरियड ख़त्म होता था जिसके बाद उनको कैपिटल गेन टैक्स नहीं पे करना पड़ता, और या वो ज़ीरो हो जाता है कैपिटल गेन टैक्स, तो उस टाइम पे वो बेच देते थे, तो उनको टैक्स भी नहीं पे करना पड़ता था और वो नेट में भी नहीं आते थे। और इस तरीके से गवर्नमेंट ने फील किया, जो एक तरह से अब ये होगा कि जो भी सेलर है, एक तो अगर 5-10 करोड़ की प्रॉपर्टी है और उसका 4% काफ़ी बड़ी अमाउंट है टैक्स की, 1 करोड़ का 4% भी 4 लाख रुपए बन जाता है, और 4 लाख अगर कोई शख्स सिर्फ प्रॉपर्टी ओन कर रहा है या उसकी इनकम है भी, तो 4 लाख टैक्स जो है वो काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में बनता है। तो अगर उससे ये एट द टाइम ऑफ सेलिंग द इमूवेबल प्रॉपर्टी कटेगा, तो उसके पास इंसेंटिव होगा कि वो फाइलर बन जाए, और जब वो फाइलर बनेगा तो फिर डेफिनेटली एक दफ़ा जब आप अपनी रिटर्न फाइल करते हैं तो कंसेक्टिवली आपको फाइल करने पड़ते हैं। और एक और इंटरेस्टिंग सिनेरियो यह है कि मे भी शायद आप पहले भी जो है प्रॉपर्टी सेल करते रहा हूँ और शायद परचेज़ भी की हो,
और आप फाइलर नहीं बने तो आयरस में जब आप अकाउंट बनाएंगे इवेंचुअली तो आपको बहुत सारे आपके इनबॉक्स में नोटिस पहले से आए होंगे, उसमें टैक्स फाइलिंग का नोटिस भी होगा और नोटिस भी होंगे कि प्रॉपर्टी रिलेटेड। तो बेहतर है कि अगर आप अपने माइंडसेट को, और ये यंग लोगों में तो हमें कम नज़र आता है मुझे, लेकिन पहले हमारे ज़माने के लोग 40s, 50s, 60s और 70s में जो इस वक्त लोग हैं वो कहते हैं कि हैसल ही है, जबकि ऐसी बात नहीं है। अगर आप टैक्स फाइलिंग कर लेंगे तो बाद में गिफ्ट देना, इनहेरिटेंस और बहुत सारे फाइनेंशियल मैटर्स जो है उस पर गवर्नमेंट, ना सिर्फ गवर्नमेंट बल्कि जो कवानीन बने हुए हैं प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र के, इनहेरिटेंस के, वो सब उन लोगों को सपोर्ट करते हैं जो विजिलेंट होते हैं, जो अपनी ड्यूटी पूरी करते हैं, चाहे वो रिसीव कर रहे हैं, चाहे वो कुछ भी कर रहे हैं, प्रॉपर्टी के साथ कोई भी ट्रांजैक्शन कर रहे हैं। तो इस सेगमेंट में हमने बात की कि जो पेनल्टी लगी है वो एक तरह से लोगों के एटीट्यूड की वजह से लगी है कि प्रॉपर्टी होल्ड करने के बावजूद और बेचते रहे लोग लेकिन फिर भी फाइलर नहीं बने। जैसे बहुत सारे लोग जो है रेंटल इनकम अभी भी उस पर जो है ना की वजह से वो फाइलर नहीं बने और उस पर डबल टैक्स पे कर रहे हैं, जबकि वो आ जाए तो उनको टैक्स रेट भी कम हो जाएंगे और उनकी इनकम भी बेसिकली वाइट हो जाएगी। क्योंकि याद रखें, जो इनकम आपने इनकम टैक्स में डिक्लेयर नहीं की और जो एसेट्स आपने इनकम वेल्थ स्टेटमेंट में नहीं डिक्लेयर किए वो टेक्निकली वाइट एसेट्स नहीं है और कानून की पाबंदी सबके लिए ज़रूरी है। तो ये पेनल्टी एक तरह से कलेक्टिवली हम सब पे लगी है कि सेलर जब भी बेचेगा इररिस्पेक्टिव ऑफ होल्डिंग पीरियड तो उसको 2% एज अ फाइलर या 4% एज अ नॉन फाइलर टैक्स ईयर 2023 में देनी पड़ेगी। इसके बाद जो सेगमेंट है उसमें जो अप्रोप्रिएट बात करने वाली है वो ये है कि ये जो इमूवेबल प्रॉपर्टी है इस पे फेडरल गवर्नमेंट ने इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस 2001 या इनकम टैक्स लॉ के तहत जो है टैक्स लगाया है, जो एक तरह से एडवांस टैक्स है, रिकवर होता है, एडजस्टेबल है नहीं है। ये सारी हिस्ट्री हम अगले सेगमेंट में बात करेंगे और फिर एक इंटरेस्टिंग पॉइंट पे आएंगे कि एक नया किस्म का टैक्स जो बाइंग एंड सेलिंग ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी पे नहीं बल्कि होल्डिंग ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी पे है, उसके हवाले से ये क्या चीज़ हम आगे एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो आपसे नेक्स्ट सेगमेंट में बात होती है। आप सुन रहे हैं टैक्स दोस्ती पॉडकास्ट। थैंक यू। अगर आप हमारा ये पॉडकास्ट एंजॉय कर रहे हैं तो हम साउंड क्लाउड पे भी हैं, टैक्स दोस्ती के नाम से अगर आप हमें सर्च करें। वेलकम बैक। आप सुन रहे हैं टैक्स दोस्ती पॉडकास्ट और इस सेगमेंट में जो बात होगी वो आपको कोई भी नहीं बताएगा। उसकी वजह ये है कि एक अंग्रेज़ी का मुहावरा है कि दोज हु डोंट लर्न फ्रॉम हिस्ट्री आर बाउंड टू रिपीट इट। तो जो हमारी प्रीवियस हिस्ट्री में हो चुका है, पाकिस्तान 75 इयर्स का होने लगा है कुछ दिनों में। 14 अगस्त 2022 जो है नज़दीक है तो हम 75 इयर्स के हो जाएंगे। तो बहुत सारी चीज़ें हम हिस्ट्री में नहीं सीखते, लेकिन यहाँ पे चूँकि टैक्स लॉ की बात है और टैक्स लॉ में प्रेसिडेंस यानी एग्जाम्पल बड़ी इंपॉर्टेंट होती है, तो मैं आपसे शेयर करूँगा कि जो टैक्सेशन ऑफ, और यहाँ मैं बात कर रहा हूँ इनकम टैक्स की, क्योंकि प्रॉपर्टी पे जो है प्रॉपर्टी टैक्स भी लगता है और किस्म के टैक्सेस CVT वगैरह जिस पे हम और पॉडकास्ट में बात करेंगे। तो जो प्रॉपर्टी पे इनकम टैक्स है उसकी हिस्ट्री ये है कि 2010 में सुप्रीम कोर्ट में एक केस किया था और वहाँ पे एक इंडिविजुअल पर्सन ने अपनी इमूवेबल प्रॉपर्टी सेल की थी, अपना घर या इस तरह की कोई प्रॉपर्टी सेल की थी और उस पे जो कैपिटल गेन हुआ था उस पे टैक्स ऑफिसर ने जो है कमिश्नर ने टैक्स लगा दिया था। तो वो काफ़ी 90s का किस्सा है और वो करते करते सुप्रीम कोर्ट में जैसे होता है 15-20 साल में आउटस्टैंडिंग इश्यूज जिस पे मुख्तलिफ हाई कोर्ट्स ने डिफरेंट ओपिनियंस दिए थे। कुछ ने कहा था कि जी फेडरल गवर्नमेंट जो है वो इमूवेबल प्रॉपर्टी के कैपिटल गेन्स पे टैक्स लगा सकता है, नहीं लगा सकता। तो सुप्रीम कोर्ट में जाके सुप्रीम कोर्ट ने बड़ा क्लियरली कहा कि कॉन्स्टिट्यूशन में 4th शेड्यूल के अंदर जो एंट्रीज आ रही हैं जिसमें टैक्स लगाने की पावर गवर्नमेंट को दी गई है उसमें क्लियरली लिखा गया कि जो कैपिटल वैल्यू
اور ہے ایسٹس کی، اس پہ ٹیکس لگایا جا سکتا ہے کیپٹل گینز آن اموویبل پراپرٹی کے علاوہ. تو اس حوالے سے وہ کیس ٹیکس پیئر کے فیور میں ہو گیا. اور اس کے بعد پھر 2010 میں 18th امینڈمنٹ آئی، جو ڈیفینیٹلی آپ اگر پاکستانی نہیں بھی ہیں تو آپ کو آئیڈیا ہوگا کہ کانسٹیٹیوشن میں 18th امینڈمنٹ کی گئی اور کانسٹیٹیوشن کے مختلف کلازز کو چینج کیا گیا، اور وہاں سے یہ جو کیپٹل گین کا ورڈ ہے یہ ہٹا دیا گیا کہ کیپٹل گین پہ ٹیکسز جو ہے وہ فیڈرل گورنمنٹ، کیپٹل گینز آن اموویبل پراپرٹی پہ ٹیکسز گورنمنٹ جو ہے وہ نہیں لگا سکتی. تو کیپٹل گین کا ورڈ ہٹ گیا. تو اس کی انٹرپریٹیشن گورنمنٹ نے کچھ ایسے کی، اور یہ میں کوٹ کر رہا ہوں ڈاکٹر اکرام الحق، میرے استاد جو ہیں، جو لیڈنگ ٹیکس پریکٹیشنر ہیں اور ٹیکس ایکسپرٹ ہیں پاکستان کے، کہ اس کی انٹرپریٹیشن گورنمنٹ نے اس طرح کی کہ 2012 میں انہوں نے جو کیپٹل گین آن اموویبل پراپرٹی ہوتی ہے اس پر ایک تو ٹیکس بھی لگانا شروع کر دیا، جس کو آپ کیپٹل گین ٹیکس کہتے ہیں. یعنی کہ اموویبل پراپرٹی پہلے کیپٹل ایسٹ نہیں تھی، لیکن 18th امینڈمنٹ کے بعد جو ہے گورنمنٹ نے 2012 میں اس کو ٹیکس لاء میں کیپٹل ایسٹ ڈکلیئر کیا، اور ساتھ ہی اس کی سیل پر جو گین ہوتا ہے یا لاس ہوتا ہے اس کو ٹیکس کر دیا، جس کو آپ کیپٹل گین ٹیکس کہتے ہیں. اور وہ آپ کو پے کرنا پڑتا ہے جب آپ اپنی ریٹرن سال کے آخر میں کمپلیٹ کرتے ہیں. اس میں ڈیٹیلز ڈالتے ہیں کہ پراپرٹی اتنی کی تھی اور اتنی کی بیچی، تو جو گین کا اماؤنٹ ہے وہ ٹیکس ریٹرن میں جاتا ہے اور ویلتھ اسٹیٹمنٹ سے آپ کی وہ پراپرٹی ریموو ہو جاتی ہے، موویبل پراپرٹی. تو اس کو بھی ٹیکس کیا، اور ساتھ ہی انہوں نے یہ سیکشن 236C انٹروڈیوس کیا کہ جو شخص سیل کر رہا ہے، ٹھیک ہے، وہ اگر آج کے دن سیل کر رہا ہے 11th August 2022 کو، تو وہ ایک ایڈوانس ٹیکس پے کر دے جو آج 2% آف دی FBR ویلیو ہے اس پراپرٹی کی. اور جب 30 جون 2023 کے بعد اپنی ریٹرن فائل کرے گا اس سال کی ٹیکس ایئر 2023 کی، تو وہ جو ہے کیپٹل گین کیلکولیٹ کرے، وہ آئرس میں ڈالے انکم ٹیکس ریٹرن میں، آئرس اس کو جو بھی ریٹس ہیں اس سال کے اس حساب سے کیلکولیٹ کرے، اور پھر یہ ایڈوانس ٹیکس اس کے اگینسٹ ایڈجسٹ کر لے. تو یہ سلسلہ وہاں سے شروع ہو گیا. اور پھر 2015-16 کے بعد بائرز کے لیے بھی 236K، جس پہ ایک اور پوڈ کاسٹ بھی کریں گے کیونکہ اس میں بھی بہت ساری مزے کی باتیں ہیں جو آپ کو پتہ ہونی چاہیے. اور یہ ٹیکس دوستی میں صرف ہم آپ کو ٹیکس ریٹس اور ٹیکس کے میکانزم رولز نہیں بتا رہے، بلکہ آپ کے فنڈامنٹل رائٹس بتا رہے ہیں. اسی لیے اس پورشن میں وہ ساری باتیں ہو رہی ہیں جو آپ کو کوئی بھی نہیں بتائے گا، اور یہ آپ کو اویئر کرنے کے لیے ہو رہی ہے کیونکہ اویئرنس کی بہت ضرورت ہے. جیسے ہم 2017 سے ٹیکس دوستی میں کر رہے ہیں، یہ اویئرنس یہ ہے کہ کانسٹیٹیوشن کو مس انٹرپریٹ کیا ہے گورنمنٹ نے، اور وہاں جہاں لکھا تھا کہ جی کیپٹل گینز آن اموویبل پراپرٹی پر فیڈرل گورنمنٹ ٹیکس نہیں لگا سکتی، پروونشل گورنمنٹ لگا سکتی ہے. اس امینڈمنٹ کا 18 امینڈمنٹ کے اندر وہ جو تھا اس کا مقصد یہ تھا. تو گورنمنٹ نے یہ سمجھا کہ نہیں، اب وہ جو ہے اموویبل پراپرٹی پہ تو نہیں لگا سکتی، لیکن کیپٹل گین کا ورڈ چونکہ ریموو ہو گیا تو وہ کیپٹل گین جو اموویبل پراپرٹی پر ہوگی اس پر وہ ٹیکس لگا سکتے ہیں. تو ایک اور ڈسکشن بھی تھوڑی دیر بعد اگلے سیگمنٹ میں ہوگی جس میں ایک اور ٹیکس کی بات ہوگی، اور اس ٹیکس کو کمپیئر ہم اس کے ساتھ کریں گے. تو آپ دیکھنا کہ آپ کو کیا بات سمجھ آتی ہے اور کس طریقے سے آپ کی ایکٹیو پارٹیسپیشن اس ٹاپک پہ آپ کے اور آپ کی فیوچر جنریشن کی ویلتھ اور ٹیکسیشن کے سسٹم کو پاکستان میں افیکٹ کرتے ہیں. تو 2015-16 میں میں جیسے بتا رہا تھا کہ پھر بائر پر بھی یہ رسپانسبلٹی ڈال دی گئی کہ جب وہ خریدتا ہے، اچھا اب بائر تو جب خریدتا ہے تو اس کا کیپٹل گین شاید ہو سکتا ہے اسی سال بیچ دے، لیکن نارملی اگر وہ ہولڈ کرتا ہے تو وہ پھر اپنی ٹیکس ریٹرن میں اس کو ریفنڈ کلیم کرتا ہے یا اور لائبلٹیز کے اگینسٹ. لیکن اموویبل پراپرٹی کی سیل پرچیز پر ایڈوانس ٹیکس بھی لگ گیا، اور سال کے آخر میں سیلر نے بتانا تھا کہ اس کو کیپٹل گین ہوا ہے، کیپٹل لاس ہوا ہے، اس مطابق اس کی ٹیکسیشن ہونی تھی اور یہ ایڈوانس ٹیکسز ایڈجسٹ ہونے. اگر ایک ہی سال میں اس نے خریدا بھی ہے تو اس سے بائر کے طور پہ بھی کٹا، پھر سیلر کے طور پہ کٹا، اور پھر جو اس نے گین کیا اس کے اگینسٹ یہ دونوں ٹیکسز وہ ایڈجسٹ کر سکتا تھا.
अब जो है इसमें जिस तरह इस साल भी टैक्स ईयर 2023 में भी यही मैकेनिज़्म है, लेकिन बात यह है कि आया फेडरल गवर्नमेंट, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक चलना है, फेडरल गवर्नमेंट जो है शबर जैदी साहब जो हैं उनके मुताबिक भी, डॉक्टर इकरामुल हक और भी एक्सपर्ट्स के मुताबिक जो कैपिटल वैल्यू ऑफ एसेट्स पे तो लगा सकता है, लेकिन इमूवेबल एसेट्स नहीं, सिर्फ मूवेबल एसेट्स पे फेडरल गवर्नमेंट टैक्स लगा सकती है। तो ये डिस्कशन जो है उस वक्त तो नहीं हुई जब 2012 में कैपिटल गेन पर टैक्स इमूवेबल प्रॉपर्टी के होना शुरू हो गई और ये सेलर का सेक्शन आ गया 236C, और फिर आगे जाके बायर पे भी एडवांस टैक्स हो गया इमूवेबल प्रॉपर्टी के टाइम पे 236K में। ये डिस्कशन उस वक्त तो स्टार्ट नहीं हुई, क्योंकि लोगों ने कहा चले ठीक है, एडजस्ट हो जाता है, ये हो जाता है, वो हो जाता है। तो ये सारी बातें उस टाइम होती रही और इतना किसी ने वो नहीं सोचा कि फेडरल गवर्नमेंट जो है वो इमूवेबल प्रॉपर्टी की कैपिटल वैल्यू पे टैक्स लगा सकता है कि नहीं, जो एंट्री नंबर 50 है ऑफ पार्ट 1 ऑफ 4th शेड्यूल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान 1973। लेकिन अब ये सवाल उठाया गया है और कोर्ट्स में चैलेंज भी हुआ है। 236 सेक्शन के तहत नहीं, 236C के तहत नहीं, K के तहत नहीं, कैपिटल गेंस के तहत नहीं। और यहाँ मैं बता दूँ कि वैसे आप अगर कैपिटल एसेट बेचेंगे 4 साल बाद भी, 10 साल बाद भी, तो आपको कैपिटल गेन टैक्स पे करना पड़ेगा। सिर्फ जो कैपिटल गेन टैक्स है इमूवेबल प्रॉपर्टी पे, उसके लिए होल्डिंग पीरियड का रूल है। और होल्डिंग पीरियड जो है वो भी मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आप प्लॉट होल्ड करते हैं तो टैक्स ईयर 2023 में अगर आप प्लॉट बेच रहे हैं और आपका 5th ईयर है, तो फिर आपको कैपिटल गेन टैक्स नहीं पे करना पड़ेगा, चाहे जितना भी आपको कैपिटल गेन हो। और अगर आप कंस्ट्रक्टेड प्रॉपर्टी होल्ड कर रहे हैं, अगर आप प्लॉट होल्ड कर रहे हैं तो 7th ईयर, और अगर आप कंस्ट्रक्टेड प्रॉपर्टी होल्ड करें तो अगर 2023 आपका 5th ईयर है जिसमें आप सेल कर रहे हैं, तब आपको कैपिटल गेन टैक्स 0 पे करना होगा। और अगर आप फ्लैट है और फ्लैट जो आपने परचेज़ किया है उसको 3rd ईयर है, टैक्स ईयर 2023 जब आप बेच रहे हैं, इस साल में ये 3रा साल बन रहा है जब से आपने ख़रीदा है, तो उस टाइम पर आपको कोई कैपिटल गेन टैक्स पे नहीं करना पड़ेगा। ये तो चले रेट्स हो गए, लेकिन नेक्स्ट हम आते हैं कि एक नया टैक्स है जो आपको कैपिटल एसेट्स यानी इमूवेबल प्रॉपर्टी होल्ड करने पर है, और उस पर बहुत सारी बातें जो आपने सोचनी है। कुछ बातें मैं आपको अगले सेगमेंट में बताऊंगा। आई होप कि आप ये हमारा पॉडकास्ट एंजॉय कर रहे हैं, और इसको आप टैक्स दोस्ती के यूट्यूब चैनल पे भी इसी नाम से देख सकते हैं कि वाई डू आई हैव टू पे एडवांस टैक्स इन पाकिस्तान। और इसकी जो है क्या कहते हैं वीडियो जो है वहाँ अवेलेबल होगी, और ये taxdosti.com की वेबसाइट पर भी अवेलेबल होगा। लेकिन आप अपने जिस सर्विस पे भी सुन रहे हैं, पॉडकास्ट सर्विस पे, उस पर आप अपना फीडबैक दें। और अगर आप एंकर पे सुन रहे हैं तो आप हमें डायरेक्टली अपना क्वेश्चन मैसेज करके भेज सकते हैं। हम अगले पॉडकास्ट में उन क्वेश्चंस को शामिल भी करेंगे। अब बात करते हैं कि अब आप अवेयर हो गए, अलर्ट हो गए कि गवर्नमेंट यानी फेडरल गवर्नमेंट के पास तो पावर नहीं है कि वो टैक्स करे, तो वो आपसे एडवांस टैक्स भी ले रही है, कैपिटल गेन टैक्स जो इनकम टैक्स की एक सूरत है वो भी ले रही है। और अब वो इतनी फ्री फ्रैंक हो गई है कि वो कह रही है कि सिर्फ आप सेल परचेज पे नहीं, अगर आप होल्ड भी करेंगे इमूवेबल प्रॉपर्टी तो तब भी मैं आपको टैक्स करूँगी, और वो भी फेयर मार्केट वैल्यू पे। और लाखों रुपए आपको टैक्स ईयर 2022 से, ये जो इस वक्त टैक्स फाइलिंग सीज़न चल रहा है 30 जून 2022 का कंप्लीट हो गया है, तो इस वक्त 30 सितंबर 2022 से पहले आपने अपनी रिटर्न फाइल करनी है। और उसमें गवर्नमेंट ने आपसे सेक्शन 7E के तहत टैक्स मांग लिया है, जस्ट बिकॉज आप बहुत सारे इमूवेबल प्रॉपर्टी को होल्ड करते हैं। और मेरी आर्ग्यूमेंट है जो आप सुनेंगे अगले सेगमेंट में कि ये मूवेबल प्रॉपर्टी पे भी है और एक रेजिडेंट पर्सन के पाकिस्तान से बाहर के भी हैं। तो उस पर बात करते हैं अगले सेगमेंट में। थैंक यू। जी, तो
आपने ज़रूर प्रीवियस सेगमेंट को सुन के सोचा होगा कि अगर गवर्नमेंट के पास पावर ही नहीं है तो वो मेरी सेल ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी पे एडवांस टैक्स मुझसे कैसे कलेक्ट कर रही है, फिर बाइंग के टाइम मुझसे कैसे कलेक्ट कर रही है, फिर मैं जब सेल करता हूँ और मुझे कैपिटल गेन होता है तो कैसे कर रही है, होल्डिंग पीरियड उसने कैसे रख लिया मेरा, और अब कैपिटल गेन टैक्स CGT और एडवांस टैक्स ऑन सेल एंड परचेज ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी के साथ साथ एक नया सेक्शन ऐड हुआ है, सेक्शन 7E ऑफ इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस 2001, और उसका नाम तो है कि टैक्स ऑन डीम्ड इनकम, लेकिन बेसिकली वो आपके होल्डिंग पे, यानी वो इमूवेबल प्रॉपर्टीज़ जो उसमें लिस्ट हुई है और उसमें लिस्ट दी हुई है कि कौन कौन सी चीज़ें जो है वो अगर आप होल्ड करेंगे तो उस पर तो ये वाला टैक्स 7E वाला नहीं लगेगा, लेकिन उसके अलावा फार्म हाउस और कौन कौन सी चीज़ पे लगेगा। तो सारी इमूवेबल प्रॉपर्टी और मेरी आर्ग्यूमेंट के मुताबिक कुछ मूवेबल प्रॉपर्टीज़ भी इसमें शामिल होंगे, क्योंकि अगर आप हमारे taxdosti.com की वेबसाइट पर चले जाएं और हमारा जो टैक्स दोस्ती ब्लॉग है उस पर आप हमारा पोस्ट है कि व्हाट एसेट्स में और मे नॉट बी एग्जेम्प्ट फ्रॉम टैक्स ऑन इमूवेबल प्रॉपर्टी, तो वहाँ एक तो पहले मैंने सेक्शन 7E को एक्सप्लेन किया है जिसमें कैपिटल एसेट को एक्सप्लेन किया है, कौन कौन से एसेट्स शामिल हैं इसमें नहीं हैं गवर्नमेंट के इस लॉ के मुताबिक, और वीडियोस हैं, टेक्स्ट है, आपकी वेल्थ स्टेटमेंट की हर एक कैटेगरी के जो एसेट्स हैं वहाँ पे लिस्टेड हैं एक टेबल की सूरत में, और मेरे ख्याल से वो क्यों टैक्सेबल है, वो क्यों एग्जेम्प्ट है, उन पे भी बात की है। फिर अभी रिसेंटली लाहौर हाई कोर्ट में 19 जुलाई 2022 को ये सेक्शन 7E जो है चैलेंज हो गया है, तो उसका अपडेट भी है कि मतलब अभी सिर्फ फर्स्ट हियरिंग हुई है, गवर्नमेंट यानी लाहौर हाई कोर्ट ने इसको इस पिटिशन को एक्सेप्ट किया है, तो इसका मतलब है कि इसमें ग्राउंड्स हैं, मेरिट्स हैं एक्सक्यूज मी, तो इस वजह से वो भी वहाँ अपडेट है। उसके अलावा ओपनिंग वेल्थ स्टेटमेंट के हवाले से एक बड़ा अच्छा ट्रिब्यूनल का केस है, वो भी वहाँ पे जो है ना ये सब ब्लॉग पोस्ट में वीडियोस और ऑडियोज़ और जो है टेक्स्ट की सूरत में वहाँ पे ऐड होगा, ताकि एक ब्लॉग पोस्ट हो जो इस टॉपिक को, क्योंकि ये टैक्स ईयर 2022 से लगना शुरू हुआ है, बेसिकली फाइनेंस एक्ट 2022 में आया है, तो ये शुरू से जो डिस्कशन हो रही है इसके बारे में कि ये चैलेंज हो जाएगा सुप्रीम कोर्ट में, ये स्ट्रक डाउन हो जाएगा, ये वगैरह वगैरह, तो ये सब बातें आपको उस ब्लॉग पोस्ट पे मिलेंगी। जो मेन बात आपने आज के पॉडकास्ट से और इस सेगमेंट से ख़ास तौर पे टेक अवे करनी है वो ये है कि होल्डिंग ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टी ख़ास तौर पे, लेकिन मैं कहूँगा कि कुछ मूवेबल प्रॉपर्टी भी इसमें शामिल हो जाएगी, यानी कि आपकी जो 30 जून 2022 को मुख्तलिफ एसेट्स जो मूवेबल या इमूवेबल हैं उन पर गवर्नमेंट ने टैक्स लगा दिया है और उनकी फेयर मार्केट वैल्यू पे टैक्स लगाया है, जिसका मतलब है कि अगर आप DHA के प्लॉट की बात कर रहे हैं तो अगर वो 5 करोड़ का है तो उसका 1% आपको इसी साल 5 लाख की सूरत में पे कर, अगर आप इससे ज़्यादा प्लॉट्स होल्ड करते हैं, और डेफिनेटली आपने ख़ास तौर पे अगर आप एक रेगुलर सीजनड टैक्स फाइलर हैं तो आपने पास्ट 5-6 ईयर्स आयरस में और उससे पहले अपनी मैनुअल टैक्स फाइलिंग में एग्जैक्टली गवर्नमेंट को हर साल बताया होगा कि कैसे आपने कहाँ से पैसे कमाए, कहाँ आपने वो प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट किए, और उस टाइम जब आपने प्रॉपर्टीज़ ली तो उनकी वैल्यू डिफरेंट होगी। लेकिन अब जो है गवर्नमेंट जो है जस्ट बिकॉज कि आप मल्टीपल इमूवेबल प्रॉपर्टीज़ वो लोग जो होल्ड कर रहे हैं, जो नहीं कर रहे मेरी तरह तो वो तो फ्री हैं, उन पे ये सेक्शन 7E नहीं लगेगा, लेकिन जो होल्ड कर रहे हैं उन पे 1% लगा दिया है, और इसी तरह और जो चीज़ें हैं जिन पर लगाया है उनकी भी फेयर मार्केट वैल्यू का 1%। तो अगर आपके पास डॉलर अकाउंट्स हैं वगैरह वगैरह तो अगर वो टैक्सेबल हैं, एंड देन अगेन ये पॉडकास्ट भी आपको एडवाइस नहीं दे रही, सिर्फ इन्फॉर्मेशन दे रही है। जो ब्लॉग पोस्ट आप हमारा पढ़ेंगे टैक्स दोस्ती ब्लॉग पे, जो हर महीने अपडेट होगा, क्योंकि लाहौर हाई कोर्ट का चैलेंज हो गया, इसका क्या फ़ैसला आता है, वहाँ क्या आर्ग्यूमेंट्स होती हैं, क्या लॉजिक पेश की जाती है, वो सब हम डिस्कस करेंगे। आपका मेन टेक अवे इस पॉडकास्ट से और इस सेगमेंट से ये है कि होल्डिंग से
پر گورنمنٹ نے ٹیکس لگائی ہے. گورنمنٹ آیا اموویبل پراپرٹی پہ کسی قسم کا بھی ٹیکس لگا سکتی ہے 18th امینڈمنٹ کے بعد کہ نہیں لگا سکتی ہے کہ نہیں؟ تو یہ جو ہے ڈاکٹر اکرام الحق نے تو ایک وائٹ پیپر ایشو کیا ہے, اس میں انہوں نے کہا ہے کہ نہیں. اسی طرح شبر زیدی صاحب اور ایکسپرٹس بھی اسی سوچ میں. لیکن اسی طرح منیمم ٹیکس جو ہے اور منیمم ٹیکس سیلر کے حوالے سے میں ایک لاسٹ پوائنٹ آخر میں بتاؤں گا, لیکن منیمم ٹیکس بھی الہی کاٹن کا 1997 کا سپریم کورٹ کا کیس تھا, اور وہاں پہ سب ایکسپرٹس یہ سمجھتے تھے کہ جی ٹیکس نہیں لگے گا کیونکہ منیمم ٹیکس کانسٹیٹیوشن میں نہیں گیون یا پریزمپٹیو ٹیکسیشن نہیں گیون, اور وہیں سے اس ٹیکسیشن کا ابتدا ہوئی. اسی طرح آپ بلاگ پوسٹ میں بھی پڑھیں گے کہ جس طریقے سے کانسٹیٹیوشن کی ورڈنگ ہے, جس طریقے سے سیکشن 7E ہے, یہ سب چیزیں مل کے جو ہے اس کو پاسبل بناتی ہیں کہ یہ ٹیکس لگ جائے, اور یہ ٹیکس جو ہے پھر آہستہ آہستہ اس کا اسکوپ بھی بڑھتا جائے, اس کا ریٹ بھی بڑھتا جائے, تو مختلف چیزیں. لیکن اگر سپریم کورٹ, اور یہ امپورٹنٹ بات ہے جس کے لیے آپ ویٹ کرتے رہیں, اگر سپریم کورٹ کہتی ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ کے پاس اموویبل پراپرٹی پر ٹیکس لگانے کی پاور تھی ہی نہیں کبھی, 18th امینڈمنٹ سے پہلے بھی اور 18th امینڈمنٹ کے بعد بھی, تو نہ صرف سیکشن 7E کا جو آپ کے اموویبل پراپرٹی ہولڈ کرنے پہ ٹیکس لگ رہا ہے وہ ریموو ہو جائے گا, بلکہ سیکشن 236C جو آج کا ٹاپک ہے, سیلر سے بھی ایڈوانس ٹیکس ڈیڈکٹ ہونا بند ہو جائے گا, بائر سے بھی اموویبل پراپرٹی پر بائی کرتے وقت فیڈرل گورنمنٹ ایڈوانس ٹیکس نہیں کلیکٹ کر سکے گی, اور نہ ہی کیپٹل گین ٹیکس جو ہے, جو اتنے ملینز اینڈ بلینز اینڈ ٹریلینز آف روپیز کلیکٹ کیے ہیں گورنمنٹ نے ان سارے ٹیکسز میں پچھلے 10 سالوں میں, 2012 سے لے کے اب 2022 آ چکا ہے, تو سارے جو ہے انویلڈ ہو جائیں گے اور وہ ریفنڈز بن جائیں گے. تو آیا سپریم کورٹ ایسا فیصلہ دے گی جس سے پاکستانی گورنمنٹ بینک کرپٹ ہو سکتی ہے؟ کیونکہ باہر والوں کے تو پیسے اگر ہم نے نہیں دیے تو ان کو تو کوئی کہانی سنا دیں گے, لیکن ہم خیبر سے لے کے کراچی تک ایسے پاکستانی لوگ ہیں کہ 1 روپے بھی کسی کو نہیں چھوڑتے, تو یہ تو گورنمنٹ ہے. تو آپ سن رہے تھے ٹیکس دوستی پوڈ کاسٹ. جی, تو آئی ہوپ کہ آپ اس پوڈ کاسٹ کو سننے کے بعد اور اس کی ویڈیو دیکھنے کے بعد بہت سارے کویشچنز آپ کے ذہن میں آئے ہوں گے. سب سے پہلا کویشچن کا جواب تو یہ دے دوں کہ جتنے بھی لنکس کی بات ہوئی ہے, جیسے ٹیکس دوستی کا بلاگ پوسٹ ہے, جو سیکشن 7E کا ٹیکس ہے, اگر آپ یوٹیوب چینل کو اسکرول ڈاؤن کریں اور شو مور میں آئیں تو آپ دیکھیں گے کہ نہ صرف taxdosti.com کا پیج کا لنک دیا ہوا ہے اور اس کے موبائل ایپ کو ڈاؤن لوڈ کرنے کا, بلکہ اس کے بعد جو فورم ہے, کویشچن آنسر کا جو گروپس ہیں, ساروں کا لنک جو ہے مختلف پیجز کا, اور جو کورسز ہم نے لانچ کیے فری آف کاسٹ, اور جو ٹیکس بلاگ ہے یا ٹیکس نیوز ہے, ان ساروں کے لنکس دیے ہوئے ہیں. آپ ان لنکس کو کلک کر کے ڈائریکٹلی جا سکتے ہیں. اس کے علاوہ اگر آپ سوشل میڈیا پہ کمفرٹیبل ہیں, فیس بک پہ, ٹویٹر پہ, تو آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ہم ایک کانورسیشن کانسٹنٹلی کر رہے ہیں, چاہے وہ اموویبل پراپرٹی کی ٹیکسیشن ہو, نان ریزیڈنٹ لوگوں کی ریزیڈنشل اسٹیٹس کی بات ہو, اور بہت سارے ٹاپکس جو ہر روز جو ہے ہوتے جا رہے ہیں. لیکن چونکہ یہ ویڈیو اسکرین ریکارڈنگ آپ دیکھ رہے ہیں ٹیکس دوستی پوڈ کاسٹ کی, تو یہاں 28 اگست 2022 کے حوالے سے, کیونکہ یہ پوڈ کاسٹ تو 14 اگست 2022 سے پہلے ریکارڈ ہوا تھا, اور 75th برتھ ڈے کے حوالے سے ہم بات کر رہے تھے, اور یہ جو ٹیکس ہے جو ایوالو ہے. لیکن اب جب پاکستان میں اس کے بعد سے خاص طور پہ اتنے فلڈز آئے ہیں اور ملینز آف پیپل جو ہے وہ ڈسپلیس ہوئے ہیں, تو یہاں 2-3 بڑے امپورٹنٹ کویشچنس ہیں. وہ یہ ہیں کہ جب یہ سب لوگ واپس اپنے زیادہ تر رورل ایریا میں, لیکن سٹیز بھی ہیں اور انڈر ڈیولپڈ سٹیز اور انڈر ڈیولپڈ ولیجز بھی ہیں, یہ جب جائیں گے تو کیا ان لوگوں کو, جیسے میں پنجاب سوسائٹی میں رہتا ہوں, DHA, بحریہ سوسائٹی, اس کے علاوہ پاک ویو سوسائٹی, بہت ساری سوسائٹیز ہیں ہمارے بڑے شہروں میں, کراچی, لاہور, اسلام آباد, کوئٹہ اور پشاور خاص طور پہ, لیکن اس کے علاوہ فیصل آباد, ملتان, مردان وغیرہ میں بھی. تو آیا یہ سارے ڈسپلیس لوگ جب واپس جائیں گے تو آیا ان کو
مٹی کے گھروں کے بجائے برک اینڈ مارٹر یعنی اینٹ اور سیمنٹ سے بنے ہوئے گھر واپس ملیں گے. وہ گھر کیا ان کے نام پہ ہوں گے؟ کیونکہ اگر آپ ان کو یہاں پر رکھ کے وہ جہاں بھی ڈسپلیس ہو کے آئے ہیں واپس بھیجیں گے تو اس انڈر ڈیولپڈ ولیج میں، اس انڈر ڈیولپڈ سٹی میں چند لوگوں کا راج ہوگا. ان کو آپ وڈیرے کہہ سکتے ہیں، ان کو آپ بدماش کہہ سکتے ہیں، ان کو آپ چودھریز کہہ سکتے ہیں، یا کوئی بھی نام کر سکتے ہیں، لیکن بیسکلی وہ 5 10 15 خاندان ہیں جو وہاں کے اکنامک ریسورسز پہ بھی قابض ہیں، اور یہ وہ 1947 سے ہیں اور اس سے پہلے سے قابض ہیں. اور یہ باقی سب لوگ ان کے سرونٹس کے طور پہ، غلاموں کے طور پہ، نوکروں کے طور پہ. تو پراپرٹی رائٹ جتنا فنڈامنٹل رائٹ ہے وہ کوئی بھی نہیں ہے، کیونکہ آپ جب تک پراپرٹی اون نہیں کرتے تو آپ پاکستان نہیں بلکہ ساری دنیا کے کسی سسٹم میں بھی شامل نہیں ہوتے. تو یہ پوڈ کاسٹ تو سیکشن 236C پر تھا کہ سیلر کے ٹائم ہوا ہے، تو بالکل اسی سے ریلیونٹ بات یہ ہے کہ آپ اپنی کیپیسٹی میں، چاہے آپ کسی بھی گورنمنٹ کے سائڈ پہ یعنی کسی بھی پارٹی کے سائڈ پہ، پی ڈی ایم ہو گیا ایک سائڈ اور پی ٹی آئی، جنرلی یہ دو ڈیوائڈز آج کل نظر آتی ہیں. ٹیکس دوستی اور میں اینتھنی ولیمز کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کے سائڈ پہ نہیں ہے، لیکن یہ فنڈامنٹل کویشچن ضروری ہے کہ بجائے کہ ہر ایک پولیٹیکل پارٹی، سوشل آرگنائزیشن اور دنیا جو ہے وہ صرف اور صرف امداد دیتے ہوئے نظر آئے، یعنی آٹا، چینی، دالیں، بسکٹ، پانی پکڑاتے ہوئے اور ٹینٹ میں ان کا حال پوچھتے ہوئے 1 منٹ کے لیے. اس کے بجائے سوال یہ ہے کہ، اور آپ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں اور یہ پارٹ آپ ضرور شیئر بھی کریں ان لوگوں کے ساتھ جو انفلوئنس کرتے ہیں، کہ اس وقت پارلیمنٹ اور پروونسز کے پارلیمنٹس میں لیجسلیشن کی ضرورت ہے، قانون بنانے کی ضرورت ہے. جتنا ہی پریشان آپ ہیں کہ گورنمنٹ نے آپ کے ہولڈنگ کیپٹل ایسٹس پر ٹیکس لگا دیا، اتنے ہی پریشان وہ لوگ ہیں کہ اگر وہ واپس جاتے بھی ہیں تو وہ جو ٹیرینی تھی، وہ جو کرول انوائرمنٹ تھا جہاں پہ ان کی لائف اور جو لبرٹی ہے وہ فری نہیں تھے، بلکہ امریکہ میں جیسے آج سے 200 سال پہلے جو ہے غلام تھے، اور ہر لحاظ سے اکنامک بھی، سوشل بھی. تو اس سے ٹیمپرری طور پر ان کو آزادی تو نہیں ملی، ٹیمپرری طور پہ وہ ڈسپلیس ہوئے، اور یہ 1 2 نہیں بلکہ ملینز آف پیپل، یعنی کہ پاکستان میں اگر آپ دیکھیں تو شہروں میں تو شاید 10 کروڑ کے قریب لوگ یعنی کہ 100 ملین لوگ رہتے ہیں. ریمیننگ جو 120 ملین لوگ ہیں یہ ان کا سوال ہے. تو اگر میجورٹی یعنی ڈیموکریسی کے رول سے جایا جائے تو اس وقت یہ زیادہ امپورٹنٹ سوال ہے جس کا جواب آپ کو بھی دینا ہے، اور آپ نے یہ سوال اپنے سارے فورمز پہ، چاہے وہ سوشل میڈیا ہے، چاہے وہ پارلیمنٹ ہے، چاہے وہ شہباز شریف ہیں، عمران خان ہے، یا وہ باہر ملک کا میڈیا ہے یا ہمارا میڈیا ہے، اس پہ بات کرنی ہے کہ یہ جو لوگ ڈسپلیس ہوئے ہیں یہ جب واپس جائیں گے تو ان لوگوں کو آپ پراپرٹی رائٹس دیں گے. اگر نہیں دیں گے تو 75 ایئرز میں جو ان کے ساتھ زیادتیاں ہوئی ہیں، جس میں ان کو ایجوکیٹ نہیں کیا گیا، ان کو سلیوز کی طرح، غلاموں کی طرح یوز کیا گیا ہے، ان کی فیملیز، بچیاں بچے سیف نہیں ہیں، یہ ساری زندگی بانڈڈ لیبر کی طرح. اور اس کو آپ کچھ بھی کہہ سکتے ہیں، مطلب آپ نوشہرہ اور سوات لے لیں، آپ حیدرآباد لے لیں، آپ اور انٹرنل جو سندھ ہے اس کی سٹیز یا ولیجز لے لیں، آپ پورا بلوچستان لے لیں، آپ اس کو جو نام بھی دیں کہ نہیں جی یہ تو بہت زبردست ٹرائب تھی، یہ تو بہت اچھی سٹی تھی، یہ تو بہت اچھا ولیج تھا، یہاں تو ہر بندہ جو ہے نا امپاورڈ تھا، تو وہ آپ اپنے آپ کو بیوقوف بنا رہے ہوں گے. تو یہ چیزیں بہت ضروری ہیں، اور میں یہاں پر کنکلوڈ اس طرح کروں گا کہ جیسے میں نے آپ کو کہا کہ اگر اس وقت دیکھیں تو پولیٹیکل ڈیوائیڈ ہے کہ پی ڈی ایم، جس میں پاکستان کی بڑی 14-15 پولیٹیکل پارٹیز ہیں اور ساری ہمارے لیے آنریبل ہیں، اور اسی طرح پی ٹی آئی دوسرے سائڈ پر پولیٹیکل ڈیوائیڈ کے، یہ سارے جو ہیں اب ٹی وی کے سامنے آ کر، اور اس پہ میں آپ کو ایک پرسنل قصہ بھی سناؤں گا کہ جو ہے آ کر جو ہے وہ تھیلے آٹے کے، چینی کے عوام میں ڈسٹریبیوٹ کر رہے ہیں، یا وہاں نظر آ رہے ہیں کہ بھاگ دوڑ کر رہے ہیں، وہاں گھنٹوں بیٹھے ہیں یا ٹیم سے بیک اپ لے رہے ہیں. تو یہ ایسا ہی ہے
کہ آپ کے گھر کے اندر فل فلیج آگ لگ جائے، مطلب یہ کہ ایک کمرے میں نہیں، ایک صوفے پہ نہیں، بلکہ پورا گھر جل رہا ہو اور میں بھاگا ہوں اور میرے ہاتھ میں صرف ایک بالٹی پانی ہو، اور میں کہوں کہ یار میں آپ کا گھر بھی بچا دوں گا، میں آپ کا فرنیچر، ٹی وی، آپ کا سارا سامان A10 میٹر آپ کو ملے گا، تو آپ ہنسیں گے کہ یار آپ آگ تو بجھا نہیں سکتے، تو آپ میرا سامان کیسے بچائیں گے؟ تو بات یہ ہے کہ ان لوگوں کو واپس جانا ضروری ہے، کیونکہ ہر شہر، ہر ولیج، آپ خود سوچیں جب آپ چھٹیوں پہ کہیں جاتے ہیں تو آپ کو اپنا گھر یاد آتا ہے، جب آپ گھر سے باہر ہوتے ہیں، جو لوگ جاب یا بزنس کرتے ہیں، جب گھر آتے ہیں تو کیسا زبردست سکون ملتا ہے۔ پراپرٹی کی ٹیکسیشن کی بات ہو رہی تھی، تو پراپرٹی ہے ہی اسی لیے کہ ہمیں ایک سکون ملے۔ اور لاسٹ بات میں یہ کروں گا کہ میں بڑے جذبے سے، انتھوزیازم سے جو ہے لائنز کلب، جو ایک انٹرنیشنل ادارہ ہے، اس کے لوکل یہاں لاہور میں بہت سارے کلبس ہیں، ان کو میں نے جوائن کیا، اور جب میں نے دیکھا کہ بزنس مین جو ہیں وہ اپنے پرسنل جو ہے عیاشی کے لیے ان کلبس کا کور لیتے ہیں، یعنی کہ وہ جیسے ہمارے پولیٹیشنز ہوتے ہیں، کیونکہ میں تو قریب سے سب کو دیکھا، تو پولیٹیشنز کو میں نے اس ویڈیو میں برا نہیں کہا، میں اپنے بزنس مین کی بات کر رہا ہوں، جو جاتے ہیں، اور یہاں بھی آپ کو نظر آئیں گے، وہ جا کے جو ہے نا لائنز کلب ہو یا اور تنظیمیں ہوں، لیکن میں لائنز کلب کی بات کر رہا ہوں، ان کے سارے جو کلبز ہیں مختلف ناموں سے، وہ جائیں گے اور غریبوں میں بانٹیں گے، اور واپسی میں وہ اس طرح شغل لگائیں گے جیسے وہ کاغان ناران گئے تھے، اور وہ جو ہے اپنوں کے ساتھ بھی اور پرایوں کے ساتھ بھی مل کے بہت شغل لگائیں گے، جو شغل میں یہاں پہ ویڈیو پہ کہہ نہیں سکتا۔ تو اس طریقے سے وہ جو ہے اچھے کام کو بھی برا کرتے ہیں، اور پاکستان میں اس طرح بہت ساری اگزامپلز ہیں۔ تو کرنٹلی اب ٹائم آ گیا ہے کہ اصلی لیجسلیشن ہو، اول تو بزنس مین کو بھی اور باقی لوگوں کو بھی، اور اسی طرح ہمارے جو مختلف انفلوئنشل سیکٹرز ہیں، وہ لوگ ہینڈ آؤٹ اور ہیلی کاپٹر سے چیزیں بھیجنا، اور ان کا جو ہے چیف جا کے ادھر کھڑے ہو کے کہ جی یہ جائزہ لے رہا ہے، اچھا لوگ کھانا کھا رہے ہیں، وہ کر رہے ہیں، تو کائنڈلی آپ اپنے اپنے کیمپ میں واپس جائیں، اپنی اپنی ڈیوٹی دیں، پارلیمنٹ کو لاز بنانے دیں کہ جتنے بھی لوگ ڈسپلیس ہوئے ہیں وہ واپس جائیں گے، قانون بنے گا، پراپرٹی ان کے نام پر ہوگی، ان کو اکنامک جو ہے نا اکنامک امپاورمنٹ ملے گی، تبھی آگے چلیں گے، ورنہ نیکسٹ 75 ایئرز آف جو ہے سلیوری اور ٹیرنی جو ہے، وہ آپ جو سن رہے ہیں اس ویڈیو کو، اس پوڈ کاسٹ کو اپنے ہاتھ سے لکھیں گے، اور پھر ایک دن ججمنٹ ہونی ہے، جس کو ہم ججمنٹ ڈے کہتے ہیں، آرمگیڈن، اور اس دن جو ہے انصاف ہوگا، اور وہ انصاف واقعی میں انصاف ہوگا۔ آپ دیکھ رہے تھے ٹیکس دوستی ویڈیوز، میں ہوں آپ کا دوست اور ٹیکس ہوسٹ اینتھنی ولیمز، آپ سے بات ہوتی ہے۔